30 की दहाई के वस्त में अंग्रेज राज के जेर असर इस्लामी पर्दे से मुताल्लिक भी एतराजात शुरू हो गए। सैयद मौदूदी ने इस मौजू पर भी कलम उठाया और यूं उनकी किताब पर्दा मंजर आम पर आई। इस हसासियत को बहुत अच्छी तरीके से महसूस कर लिया था कि मगरिब इस तरह से एक पर्दे का जो हुक्म है इस्लाम का और कुरान का, इस हुक्म को कहीं नजरअंदाज न कर दिया जाए या इसकी अहमियत को कम न कर दिया जाए। और औरत को इस फरेब में मुब्तला करने की लहर कि घर उसके लिए कैद खाना है और बाहर जो जाना है, जो उसकी आज़ादी निस्वा का नारा लगाने वाले लोग थे। तो मौलाना उन सब का मुकाबला करते हुए नौजवानों को फिर इस्लाम की तरफ लाना चाहते थे। इस बुनियाद पर मौदूदी साहब ने एक अहम कदम उठाया और मैं ये खुद समझता हूँ कि ये उनका एक जिहाद था। 1938 में जमीयत उलमाए हिंद और कई उलमाए कराम ने कांग्रेस के मुत्तहिदा कौमियत के नजरिए की हिमायत की, जबकि सैयद मौदूदी का मौकिफ था कि मुत्तहिदा कौमियत का तस्वुर मुसलमानों की इज्तिमाई शनाख्त के खात्मे के मुतरादिफ है। जब मगरिब में टेरिटोरियल नेशनलिज्म, रेशियल नेशनलिज्म ये सब परवान चढ़े तो सबसे पहले अल्लामा इकबाल ने उसको चैलेंज किया। अल्लामा इकबाल भी बड़े तवील अरसे तक कौम परस्ती के खिलाफ और पैन इस्लामिज्म के हक में रहे और इसीलिए मौलाना मौदूदी से भी ताल्लुक इस्तवार हुआ था अल्लामा इकबाल का। लेकिन जिस कुव्वत के साथ, दलाइल की सेहत के साथ और मगरबी अक़वाम की तारीख के तनकीदी मुताले के साथ मौलाना मौदूदी ने इस मौजू पर लिखा है। उसने जहनों की आबियारी की है और बड़े पैमाने पर पूरी तहरीक के जुलूम में चलने वालों में एक हौसला और एतमाद पैदा करने की कोशिश नजर आती है और ये बड़ी कामयाब कोशिश है। 20वीं सदी के अजीमुल मर्तबत शायर डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने उन्हें दावत दी कि वो सूबे पंजाब आकर दीन इस्लाम पर जदीद राहों पर तहकीक और इस्लामी तदरीस का बाकायदा आगाज करें। अल्लामा इकबाल ये चाहते थे कि जो इस्लामी फ़िक़्ह है उसकी तदवीन जदीद हो ताकि वो असर हाज़र के तकाज़ों के मुताबिक नाफिज किया जा सके उसको। दूसरे लफ्ज़ों में समझे इस्लाम की एक लेबॉर्ट्री हिंदुस्तान में देखना चाहते थे और उनका ख्याल ये था कि पंजाब इसके लिए सबसे मौजू इलाका होगा। उस ज़माने में तकरीबन सारे जो भी उलमा थे वो हिंदुस्तान में थे, पंजाब उनसे महरूम था और इसी सबब इनको ख़ास तौर पर हिंदुस्तान से बुलवाया गया। और वो ख़ास तर्ज पर जो माशरा तश्कील देना चाहते थे उसकी इब्तिदा उन्होंने पठानकोट में रखी थी और दारुस्सलाम के नाम से उन्होंने बस्ती आबाद की थी। और इस तरह इस्लामी तहरीक और इस्लामी फिक्र इन दोनों मैदानों में उन्होंने उस मिशन को पूरा किया जो इकबाल का ख्वाब था। आज भी अरबी ज़बान उसी मकाम पर है, कुरान उसको पकड़ के बैठ गया है। सैयद मौदूदी की तालीमात का सबसे ज्यादा असर नौजवान तबके पर हुआ। गोया उनके ख्यालात अब एक तहरीक की सूरत इख्तियार कर रहे थे, लिहाजा उन्होंने एक साले जमात की जरूरत के उन्वान से एक मजमून लिखा जो अप्रैल 1941 में तर्जुमानुल कुरान में शाये हुआ। यूं 26 अगस्त 1941 को तकरीबन 75 अफराद के इज्तिमा में मौलाना मौदूदी ने जमात इस्लामी के क़याम का ऐलान किया। शुरका ने उन्हें इस तहरीक का बानी मुंतखब किया। मौलाना मौदूदी को एक ऐसी इनकलाबी जमात की जरूरत थी कि जो पूरे इस्लाम को निज़ाम हयात के तौर पर कबूल भी करे और वो इनकलाब ये हो कि जिसमें अमन कायम हो, अदल कायम हो और जो हुक्मरान बने वो अल्लाह ताला की इक़्तिदार को एक अमानत समझे। नज़र ऐसा आता है कि मौलाना मौदूदी वहाँ पर कोई अपनी मुमताज़ जगह पाने में नाकाम रहे, इसलिए उन्होंने कोशिश की कि अपनी एक अलहदा से जमात जो है वो बनाई जाए। मकसद सियासत में हिस्सा लेना नहीं था बल्कि मुसलमानों की माशरत में दीनी अक़दार का अहया और फ़रोग़ था। तहरीक आज़ादी के दौरान मौलाना मौदूदी ने कांग्रेस के हामी उलमा का साथ नहीं दिया। दूसरी जानिब वो मुस्लिम लीग के मौक़िफ़ से भी मुकम्मल तौर पर मुत्तफ़िक़ नहीं थे। ये सोचा जाता था कि जो क़यादत है तहरीक की वो क्योंकि इस्लामी नज़रियात पे अबूर नहीं रखती, लिहाजा ये ना पाकिस्तान होगा, ये इस्लामी रियासत नहीं होगी। मौलाना मौदूदी ने ये बात जरूर कही थी
کہ قائد اعظم کے پاس ایسی ٹیم نہیں ہے کہ جو آزاد مسلم ملک کا انتظام سنبھال سکے، اور یہ بات بعد میں ثابت بھی ہو گئی، اور خود قائد اعظم نے یہ بات کہی تھی کہ میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں۔ ان کا یہ خیال تھا کہ ہم یہاں مسلمانوں کو تو اکٹھا کر لیں گے، مگر جو مسلمان وہاں رہ جائیں گے ان کا کون تحفظ کرے گا؟ تو وہ یہ سوچ تھی، یہ خدا نہ خواستہ ایسی سوچ نہیں تھی کہ ایک علیحدہ ملک نہ بنے۔ ہجرت بلا شبہ کسی بھی انسان کے لیے ایک کٹھن آزمائش ہوتی ہے، مگر پٹھان کوٹ سے لاہور ہجرت کرتے وقت مولانا نے بہت بہادری اور ذمہ داری سے حالات کا مقابلہ کیا۔ آگ اور خون کی اس جنگ میں پٹھان کوٹ چھوڑنے والے وہ آخری مسلمان تھے۔ چاروں طرف سے ہندوؤں اور سکھوں نے گھیر رکھا تھا اس بستی کو، صرف ایک بندوق تھی، اور ہمارے والد کے پاس تھی، اور وہ اس کو لے کے وہ رات کو پہرا دیتے تھے۔ تو ہماری والدہ بتاتی ہیں کہ کھانا پکا ہوا چولہے پہ رکھا ہوا تھا، وہ بھی اٹھانے کی اجازت نہیں ملی، اور آ کے اور ٹرکوں میں بیٹھ گئے۔ لاہور آ کر رہائش کے سلسلے میں انہیں کچھ عرصہ پریشانیوں کا سامنا رہا، اور جب اچھرا کے علاقے میں انہیں کسی طرح ایک مکان نصیب ہوا تو اس کے ایک حصے میں رہائش اختیار کی اور باقی حصے کو جماعت اسلامی کا دفتر بنا دیا۔ یہاں پہ بیٹھے بات کر رہے ہیں، یہاں پہ ہمارے والد روز عصر کے بعد باہر بیٹھا کرتے تھے، اور ان کا مقصد یہی ہوتا تھا کہ لوگ آئیں، جو بھی میرے سے ملنا چاہتا ہے آئے اور ملے، بات کرے، کیونکہ جو تو ان کا لکھنے پڑھنے کا ٹائم تھا وہ ڈسٹرب نہ ہو۔ رات بھر نیند لینے کی بجائے وہ تحقیق و تصانیف میں مشغول رہتے۔ اتنا کام انہوں نے کیا، علمی کام کیا، وہ ایک عام آدمی کے بس کا کام نہیں ہے۔ مثلا ان کے آپ کے کام کو اگر آپ ان کی زندگی میں پھیلائیں، ان کے پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک، تو 4 فل اسکیپ پیج انہوں نے ڈیلی لکھے ہیں۔ اب اتنا لکھنا کوئی ممکن ہے؟ کہا جاتا ہے کہ مولانا کی مصروفیت کا یہ حال تھا کہ انہیں گھر سے متعلق بہت سی باتوں کا نسبتاً دیر سے علم ہوا کرتا تھا۔ ایک بار چھوٹے بہن بھائی میرے بیمار تھے کافی، تو امی نے نوکر سے کہا کہ ڈسپینسر سے کہو کہ آ کے ٹیکا لگا جائے۔ نوکر نے آ کے کہا کہ ڈسپینسر کہہ رہا ہے میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہے، گھر کے ڈاکٹر صاحب سے لگواؤ۔ تو انہوں نے ایک دم پوچھا کہ گھر کے ڈاکٹر صاحب کون ہیں؟ امی نے کہا یہ موزی سامنے بیٹھا ہے، یہ ہے گھر کا ڈاکٹر۔ تو ابا جان نے حیران ہو کے میرے بھائی کی طرف دیکھا، کہنے لگے یہ کب گیا میڈیکل میں، اس نے کب لیا میڈیکل؟ 23 دسمبر 1947 مولانا ابوالعلا مودودی کی قیادت میں اسلامی جمعیت طلبہ کی بنیاد ڈالی جاتی ہے۔ شروع سے ان کے ذہن میں یہ بات رہی ہے کہ نوجوانوں کو اہمیت دینی چاہیے، اور نوجوانوں کی ذہنی اور اخلاقی تربیت ہی اسلام کی نشو ثانیہ کی بنیاد بن سکتی ہے۔ ایک اور چیز ہے جس پہ میں ضرور ان کا ذکر کرنا چاہوں گا، سیاسی جماعت کو بڑا منظم کیا ہے، جو بھی سسٹم بنا کر دے کر گئے ہیں وہ ابھی تک قائم ہے، اور اس میں سے ایک پہلو ہے جس میں بہت ساری سیاسی جماعتیں پیچھے رہ گئی ہیں، کہ نوجوانوں کی تربیت۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور پاکستان کے نوجوانوں کے سامنے خصوصی چیلنج جو موجود ہے، جو ایک نوجوان کو اس کے دین سے، اس کی بنیادوں سے دور کر کے بے ہنگمی، لاابالی پن اور غیر سنجیدگی کی طرف لے جا رہا ہے۔ اس کے لیے آج سے کئی برسوں قبل مولانا مودودی نے اپنا فکری لٹریچر نوجوانوں کی رہنمائی کے لیے ایک صدقہ جاریہ چھوڑا۔